Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Welcome to the Biolish world. Assalamu alaikum. This is Uwais Ahmed. Viewers, English class 8 single national curriculum में आज हम लोग नेक्स्ट यूनिट नंबर 6 स्पोर्ट्स एंड स्पोर्ट्समैनशिप को डिस्कस करने जा रहे हैं। हस्बे रिवायत इस यूनिट पर दो वीडियोस बनाई जाएंगी। फर्स्ट वीडियो इस यूनिट के प्री रीडिंग वाइल रीडिंग क्वेश्चंस, ट्रांसलेशन और ग्लॉसरी पर मुश्तमिल होगी, जबकि सेकंड वीडियो एक्सरसाइज पर मुश्तमिल होगी। तो बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। टॉक टाइम, गुफ्तगू का वक्त। लुक एट द गिवन एडवर्टीजमेंट ऑफ स्पोर्ट्स गाला एंड डिस्कस द फॉलोइंग पॉइंट्स। स्पोर्ट्स गाला का दिया गया इश्तिहार देखें और दर्ज नुकात पर गौर करें। तो ये हमारे पास एक स्पोर्ट्स गाला का इश्तिहार है 2022। एजेस में है जी 5 to 14। गेट एन अमेजिंग एक्सपीरियंस ऑफ स्पोर्ट्समैनशिप 18 अगस्त 2022। एड्रेस वगैरह ये सब कुछ दिया गया है जी। पॉइंट्स हैं जी। व्हाट इंफॉर्मेशन डज इट कैरी, ये क्या मालूमात लेकर जाता है। इज इट अट्रैक्टिव इनफ टू कैच द रीडर्स अटेंशन, क्या ये कारी की तवज्जो हासिल करने के लिए काफ़ी दिलकश इश्तिहार है। डू यू थिंक इट विल कन्विंस रीडर्स टू अटेंड द स्पोर्ट्स गाला, वाई और वाई नॉट, क्या आपको लगता है कि ये कारीन को स्पोर्ट्स गाला में शिरकत के लिए कायल करेगा, क्यों तो क्यों नहीं। प्री रीडिंग कबल अज मुतालिया, ये हमारे पास दो सवालात हैं, इनके जवाबात मुलाहिजा फरमा लीजिए। पहला सवाल, व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय द वर्ड स्पोर्ट्समैनशिप, आप लफ्ज स्पोर्ट्समैनशिप को से क्या समझते हैं, मतलब क्या मतलब लेते हैं। स्पोर्ट्समैनशिप इज बिहेवियर एंड एटीट्यूड दैट शो रिस्पेक्ट। स्पोर्ट्समैनशिप बेसिकली एक रवैया है दैट शो रिस्पेक्ट, जो कि इज्जत जाहिर करता है फॉर द रूल्स ऑफ गेम, जी खेल के कवानीन की तरफ, एंड फॉर द अदर प्लेयर्स और दूसरे खिलाड़ियों की तरफ, यानी कि गेम के खेलों के कवानीन और दूसरे खिलाड़ियों की इज्जत और एहतराम का ख्याल रखना स्पोर्ट्समैनशिप कहलाता है। नंबर 2, हैव यू एवर पार्टिसिपेटेड इन एनी स्पोर्ट्स कॉम्पिटिशन शेयर, क्या आपने कभी खेलों के किसी मुकाबले में हिस्सा लिया। यस, जी हाँ, आई हैव पार्टिसिपेटेड इन द क्रिकेट टूर्नामेंट, जी हाँ मैं क्रिकेट टूर्नामेंट में हिस्सा ले चुका हूं। आई पार्टिसिपेटेड इन बॉलिंग इन द एनुअल स्कूल गेम्स, मैंने स्कूल के सालाना खेल में बॉलिंग में हिस्सा लिया। एंड इन द फाइनल मैच डिसमिस्ड 3 प्लेयर्स इन 3 ओवर्स, और मैंने 3 ओवर्स में 3 खिलाड़ियों को आउट भी किया जी। स्पोर्ट्स एंड फिजिकल एजुकेशन, खेलें और जिस्मानी तालीम आर फंडामेंटल, ज़रूरी हैं टू द रैपिड हेल्थी डेवलपमेंट ऑफ चिल्ड्रन एंड यूथ। रैपिड तेज़ी से, हेल्थी डेवलपमेंट सेहतमंदाना नशोनुमा ऑफ चिल्ड्रन, बच्चों की, एंड यूथ और नौजवानों की। खेलें और जिस्मानी सरगर्मियां जो हैं वो नौजवानों और बच्चों की तेज़ी से सेहतमंदाना नशोनुमा के लिए ज़रूरी हैं। द स्किल्स, अब महारतें जो हैं दैट हैव लर्नड फ्रॉम स्पोर्ट्स, जो खेलों से सीखी जाती हैं, कंट्रीब्यूट टू द इंटायर डेवलपमेंट ऑफ यंग पीपल, ये मुआवनत फराहम करती हैं नौजवान लोगों की ज़िंदगी भर की नशोनुमा में। थ्रू पार्टिसिपेशन, अब शिरकत के ज़रिए इन स्पोर्ट्स खेलों में शिरकत के ज़रिए दे लर्न, लोग सीखते हैं अबाउट द इम्पोर्टेंस ऑफ की वैल्यूज़, जी बुनियादी कलीदी इक़्तिदार, सच एज ऑनेस्टी, जैसे कि ईमानदारी, टीम वर्क, मुतफ़िक़ा कोशिश, फेयर प्ले, मुनसिफाना खेल, रिस्पेक्ट एहतराम फॉर देमसेल्व्स एंड अदर्स, अपने और दूसरों का एहतराम, एंड एडहेरेंस टू रूल्स, और कवानीन की पाबंदी। बहुत ही अहम बात है कि अब जब हम खेलों में शिरकत करते हैं, खेलों में शमूलियत इख्तियार करते हैं, तो हम बहुत ही बुनियादी कलीदी इक़्तिदार सीखते हैं, जैसे कि ईमानदारी, मुतफ़िक़ा कोशिश, मुनसिफाना खेल, एहतराम और अपने और दूसरों का एहतराम, और कवानीन की पाबंदी। सेकंड पॉइंट, द एंशियंट रोमन प्रोवर्ब, एक कदीमी रूमी कहावत है, मीन्स सैना इन कोपो सानो, ये रोमी लैंग्वेज है। मीनिंग, इसका मतलब है अ हेल्थी माइंड इज अ हेल्थी बॉडी, एक सेहतमंद जिस्म में सेहतमंद दिमाग होता है। होल्ड्स गुड इवन इन टुडेज मॉडर्न वर्ल्ड, ये प्रवर्ब जो है, ये ज़रबुल मिसल जो है, ये कहावत जो है, ये आज की जदीद दुनिया में भी अच्छी यानी कि अहमियत बरकरार रखे हुए है, यानी कि इस पर लोग
अमल करते हैं, इसे मानते हैं. इट इज़ इसेंशियल, ये ज़रूरी है, टू टेक केयर ऑफ आवर फिजिकल एंड मेंटल फिटनेस. ये ज़रूरी है कि हम ख्याल करें अपनी जिस्मानी ज़हनी सेहत का, टू बूस्ट आवर परफॉर्मेंस, अपनी कारकर्दगी को बढ़ाने के लिए. स्टूडेंट्स हैव अ बिजी शेड्यूल, तालिब इल्म जो है उनका एक मसरूफ लाया अमल होता है. सो स्पोर्ट्स प्ले अ वाइटल रोल टू शेक देयर बोर्डम ऑफ. तो खेल जो है वो उनकी बेजारी को दूर करने में अहम किरदार अदा करते हैं. स्पोर्ट्स गिव फिजिकल स्ट्रेंथ, खेलें जो हैं वो जिस्मानी ताकत देती हैं, एंड इंक्रीज मेंटल पावर, और जहनी कुव्वत बढ़ाते हैं. व्यूवर्स, ये वाइल रीडिंग क्वेश्चन जो हैं ये इस ट्रांसलेशन की लास्ट पे इंशाल्लाह मैं आपके खिदमत में पेश करूंगा. आउटडोर स्पोर्ट्स, मैदानी खेल, लाइक क्रिकेट, जिसमें क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी एट्सेट्रा, फुटबॉल, हॉकी वगैरह, इंप्रूव फिजिकल हेल्थ, ये जिस्मानी सेहत बेहतर करती हैं. मेंटल स्ट्रेंथ कैन बी अचीव्ड, जहनी कुव्वत, जहनी ताकत हासिल की जा सकती है थ्रू इंडोर स्पोर्ट्स, अंदरूनी खेलों के जरिए, लाइक चेस, जैसे कि शतरंज, ब्रेन गेम्स, दिमागी खेल एट्सेट्रा वगैरह. इट मेक्स आवर बॉडी फिट एंड हेल्प्स अस परफॉर्म वेल. ये हमारे जिस्म को चुस्त बनाती है और हमें अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करने में भी हमारी मदद फराहम करती है. नंबर 3, स्पोर्ट्स इज कम्पैटिटिव. जी, खेलें मुकाबले के लिए होती हैं. इट हैज़ मैनी ब्रेथ टेकिंग मोमेंट्स, ये बहुत ही हैरत अंगेज लम्हात रखते हैं. विच आर सोर्स ऑफ जॉय, जो खुशी का जरिया है. सम आइज शेड टीयर्स, कुछ आंखें आंसू बहाती हैं. एंड सम फेसेस स्माइल, कुछ चेहरे मुस्कुराते हैं. बट इन द एंड, मगर आखिर में, इट ऑल कम्स डाउन टू व्हाट इज इंपॉर्टेंट, और सबसे आखिर में एक ऐसी चीज आती है जो सबसे अहम है, लाइक शेकिंग हैंड्स, हाथ मिलाना, एंड शोकेसिंग स्पोर्ट्समैनशिप, या जिंदा दिली का मुजाहिरा करना. इट टीच टू वर्क, ये सिखाता है काम करना, इन अ टीम वर्क, टीम यानी मिलजुल कर. दैट इज हेल्पफुल, जो मददगार होती है, फॉर कोलैबोरेशन इन एवरी वॉक ऑफ लाइफ, जिंदगी के हर शोबा में ये ताउन बहुत ज़रूरी होती है. स्टूडेंट्स शुड मैनेज देयर टाइम फॉर स्पोर्ट्स एज वेल. तालिब इल्म जो हैं वो भी, उन्हें भी चाहिए कि वो अपना वक्त खेलों के लिए निकालें. रिसेंट स्टडीज़, हालिया मुताले हैव शोन, ये जाहिर करती है, दैट द स्टूडेंट्स हु गिव इक्वल इंपॉर्टेंस टू स्पोर्ट्स अलॉन्ग विद स्टडीज़, ऐसे तुलबा व तालबात जो यकसा अहमियत फराहम करते हैं तालीम के साथ साथ खेलों को, आर अचीवर्स इन प्रोफेशनल लाइफ, पेशेवराना ज़िंदगी में कामयाबी समेटते हैं, एज कम्पेयर टू दोज हु निगलेक्ट इट, बजाय उनके जो इन्हें नज़रअंदाज कर देते हैं. नेक्स्ट पॉइंट है जी, स्पोर्ट्स मेक्स अ पर्सन स्ट्रॉन्ग विल्ड. खेलें जो हैं वो इंसान को मजबूत इरादे वाला बनाती हैं, एंड डिसिप्लिन, नज़्म ज़ब्त उनमें डालती हैं. जस्ट लाइक ब्रेन जी सेड, जैसा कि ब्रेन जी सेड कहते हैं, स्पोर्ट्समैनशिप इज एन अंडरस्टैंडिंग ऑफ. अच्छा जी, अब स्पोर्ट्समैनशिप जो है वो बेसिकली समझबूझ है, एंड कमिटमेंट अज़म है टू फेयर प्ले, मुनसिफाना खेल का, एथिकल बिहेवियर, इखलाकी रवैया, एंड इंटेग्रिटी, दयानतदारी का, एंड जर्नल गुडविल, अमूमी नेक नियति का, टुवर्ड एन ओपोनेंट, अपने मुखालिफ के लिए. यानी कि स्पोर्ट्समैनशिप जो है वो अपने मुखालिफ के लिए, इसे ऐसे समझा जाता है कि ये एक ऐसा मुनसिफाना खेल है जिसमें अपने मुखालिफ के लिए इखलाकी रवैया, दयानतदारी और अमूमी नेक नियति की पासदारी की जाती है. स्पोर्ट्स हेल्प्स डील, अच्छा यहाँ पर खेलें जो हैं, हेल्प, ये हेल्प्स नहीं आना चाहिए. स्पोर्ट्स हेल्प डील विद इमेंस मेंटल प्रेशर. खेलें जो हैं वो बहुत ज़्यादा जहनी दबाव को निपटने में मदद करती हैं. ग्लोबल पेंडेमिक, आलमी वबाई अमराज को ख़त्म करने में. शेकिंग इकॉनमी, लरजती हुई मईशत, पोल्यूशन, आलूदगी, एंड मच मोर फेज इन डेली लाइफ, और बहुत कुछ जो हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में सामना करते हैं. पाकिस्तान इज़ अ कल्चर रिच कंट्री. पाकिस्तान सकावत से मालामाल मुल्क है. इट हैज़ सम स्पोर्ट्स एज पार्ट ऑफ द कल्चर. इसकी कुछ खेलें हैं जो उसकी सकाफत का हिस्सा हैं, एंड सम आर सेलिब्रेटेड लाइक नेशनल इवेंट्स, और कुछ जो हैं वो कौमी तकरीबात के तौर पर मनाई जाती हैं. देयर आर मैनी स्पोर्ट्स प्लेड इन पाकिस्तान. बहुत सारे ऐसे खेल हैं जो पाकिस्तान में खेले जाते हैं, बट सम ऑफ द मोस्ट मेजर वंस आर क्रिकेट. मगर इनमें से कुछ ऐसे बड़े बड़े खेल हैं जैसे कि क्रिकेट, फील्ड हॉकी, हॉकी स्क्वॉश, पोलो, फुटबॉल, एंड ट्रेडिशनल कबड्डी. ये चंद खेलें ऐसी हैं जो बहुत ही मशहूर हैं, पाकिस्तान में खेली जाती हैं बहुत ज़्यादा. हॉकी इज़ द नेशनल गेम ऑफ पाकिस्तान. हॉकी पाकिस्तान का कौमी खेल है. इट इज़ प्लेड थ्रू आउट द कंट्री. ये पूरे मुल्क में खेला जाता है. इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान की तारीख में हॉकी इज़ एज ओल्ड एज दैट ऑफ द कंट्री इटसेल्फ. हॉकी उतनी ही पुरानी है जितना कि ये खुद मुल्क. पाकिस्तान रिकॉर्डेड एक्स्ट्राऑर्डिनरी कॉन्क्वेस्ट्स.
پاکستان نے غیر معمولی فتوحات کے ریکارڈ بنائے بٹوین 1956 اینڈ 1986 1956 سے 1986 کے دوران which are still unmatched جو جن کی آج تک کوئی مثال نہیں ملتی. 3 times during this period اس عرصے کے دوران 3 مرتبہ پاکستان won the Olympics. پاکستان نے اولمپک جیتا اینڈ ورلڈ کپ کراؤنز اور ورلڈ کپ کے تاج اپنے سروں پر سجائے. دی ایشین گیمز اب ایشیائی کھیلیں ٹائٹل ان کے اعزازات جو تھا اعزاز واز ون 6 times 6 مرتبہ ایشین گیمز جیتی اینڈ دا چیمپئنز ٹرافی ان دا فرسٹ 2 years آف اٹس انیگوریشن. جی چیمپئنز ٹرافی 2 مرتبہ اس کے آغاز سے لے کر 2 مرتبہ وہ جیتی. 2 times پاکستان held ایشین اولمپکس اینڈ ورلڈ کپ کراؤنز. 2 مرتبہ پاکستان نے ایشین اولمپکس اور ورلڈ کپ کے تاج بھی سجائے. 3 of the world's most prestigious titles جو کہ دنیا کے انتہائی باوقار اعزازات 3 اعزازات مطلب بہت سارے اعزازات میں سے 3 پاکستان کے پاس ہیں. No other hockey playing country has achieved such victory in the history of the game so far. کسی اور ملک میں جہاں پر ہاکی کھیلی جاتی ہو اس نے ایسی فتوحات ابھی تک ہاکی کی تاریخ میں نہیں حاصل کی. نیکسٹ 7 ہے جی کرکٹ از دا موسٹ سگنیفیکنٹ اسپورٹ فار پاکستانیز. کرکٹ جو ہے وہ انتہائی اہم کھیل ہے پاکستانیوں کے لیے. اٹ از ناٹ اونلی اے اسپورٹ فار پاکستانیز. یہ پاکستانیوں کے لیے صرف کھیل نہیں بٹ آلسو این ایموشن بلکہ جذبہ ہے. اٹ از پلیڈ ان دا گراؤنڈس. یہ کھیلوں میدانوں میں کھیلا جاتا ہے, اسٹریٹس گلیوں میں, ہاؤس یارڈس گھروں کے صحنوں میں, روف ٹاپس چھتوں پر, اینڈ ایٹ اینی پلیس کسی بھی جگہ آن وچ جہاں پر اے بیٹ کین سوئنگ جہاں بلہ ہل سکتا ہو اینڈ اے بال کین باؤنس اور گیند اچھل سکتی ہو. یہ ہر جگہ پر کھیلی جاتی ہے. پاکستان ہیز نوٹیبل اچیومنٹس ان اٹس ہسٹری آف کرکٹ. پاکستان نے نمایاں کامیابیاں سمیٹی ہیں کرکٹ کی تاریخ میں. پاکستان وون کرکٹ ورلڈ کپ 1992. پاکستان نے کرکٹ ورلڈ کپ جو ہے 1992 میں عمران خان کے کیپٹنسی میں جیتا. آئی سی سی ورلڈ کپ 2020 ان 2009. آئی سی سی ورلڈ کپ یونس خان کی زیر سرپرستی 2009 میں جیتا. آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی 2017. آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی جو ہے یہ سرفراز احمد کی کیپٹنسی میں جیتی 2017 میں. اینڈ ہیز مینی ادر اچیومنٹس ان اٹس وینچرز آف کرکٹ. اور بہت ساری دوسری بھی کرکٹ کے منصوبوں میں کرکٹ کے کھیلوں میں کامیابیاں سمیٹی. پاکستان از دا موسٹ فیمس نیشن ان دا ورلڈ آف اسکواش ایز ویل. پاکستان اسکواش کے کھیل میں دنیا کے مشہور ممالک میں سے ایک ہے. اٹ ہیز دا ریکارڈ آف وننگ 17 ورلڈ اوپنز. یہ ریکارڈ ہے جیتنے کا کہ پاکستان نے 17 ورلڈ اوپنز جیتے ہیں. دی اونلی نیشن, یہ واحد ملک ہے ود وننگز آف 12 برٹش اوپنز جس میں پاکستان نے 12 برٹش اوپنز جیتے. اینڈ پلیئرز لائک اور کھلاڑی جیسا کہ جہانگیر خان جیسے کھلاڑی ہو ریمینڈ ان بیٹن جو ناقابل شکست رہے ایون آفٹر 555 کنزیکٹیو میچز. یعنی کہ آپ مسلسل 555 میچز جیتنے والے واحد کھلاڑی ہیں. پاکستانی وومن آر وداؤٹ اے ڈاؤٹ. پاکستانی خواتین بھی بلا شبہ دا موسٹ ٹیلنٹڈ لیڈیز ان دا ورلڈ. دنیا کی باصلاحیت خواتین میں سے ایک ہیں. فرام کوائٹ سم ٹائم, کچھ عرصہ پہلے, دیئر فوکس آن اسپورٹس ہیز براڈنڈ دیئر ویژن. کھیلوں پر ان کے وسیع نقطہ نظر نے ان پر توجہ ڈالی. ریزلٹنگ ان سم ونڈرفل اکمپلشمنٹس بائی پاکستانی وومن ان اسپورٹس. جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ پاکستانی خواتین میں کھیلوں میں شاندار کارنامے سر انجام دیے. سم آف دا نوٹیبل وومن ان دا فیلڈ آف اسپورٹس آر. کچھ قابل ذکر خواتین کھیل کے میدان میں مندرجہ ذیل ہیں. نمبر 1 ثنا میر. ثنا میر از ریپرزینٹنگ ایز دا کیپٹن آف پاکستان وومنس کرکٹ ٹیم. ثنا میر جو ہے ان کی نمائندگی کرتی ہیں پاکستان کی خواتین کی کرکٹ ٹیم کی. شی از دی اونلی ون ٹو اسٹینڈ ان دا ورلڈس ٹاپ 20 انڈیویجول رینکنگز. یہ وہ واحد ہیں جو ورلڈ ٹاپ 20 جو ہیں بہترین 20 انفرادی درجہ بندیوں میں ان کا شمار ہوتا ہے. اینڈ اے 2 time گولڈ میڈل ونر ان ایشین گیمز. اور ایشین گیمز میں یہ 2 مرتبہ سونے کا تمغہ بھی جیت چکی ہیں. Kieran Bloch is also a renowned player with a Test cricket world record of the highest score in a women's Test match. Kieran Bloch جو ہے وہ واحد مشہور کھلاڑی ہیں ٹیسٹ کے کرکٹ میں جنہوں نے عالمی ریکارڈ بنایا جس سب سے زیادہ سکور بنانے کا ٹیسٹ میچ میں with 242 رنز یعنی 242 رنز بنا کر.
ان ہاکی میں رشنا خان از اے گول کیپر. رشنا خان ایک گول کیپر ہیں آف نیشنل ٹیم، قومی کھیل کے ٹیم کے، اینڈ ہیز ریپرزینٹڈ پاکستان انٹرنیشنلی ان سڈنی آسٹریلیا. اور آپ نے پاکستان کی نمائندگی بھی کی ہے بین الاقوامی میچز میں آسٹریلیا کے شہر سڈنی میں. شی از دا فرسٹ پلیئر ٹو ہیو سائنڈ فار این انٹرنیشنل ہاکی کلب. وہ واحد پاکستانی کھلاڑی ہیں جنہوں نے بین الاقوامی کھیلوں کے ہاکی کے کلب میں بھی معاہدہ کیا ہے. صبا عزیز ایکسلڈ ان ٹینس. صبا عزیز کا تعلق شاندار کامیابیوں سے ہے ٹینس کی دنیا میں، اینڈ بیکیم دا فرسٹ ایور پاکستانی، اور وہ واحد پاکستانی ہیں، وومن خاتون ہیں، ٹو ریپرزینٹ دا کنٹری، جنہوں نے ملک کی نمائندگی کی اینڈ ون این انٹرنیشنل ٹینس فیڈریشن فیوچرز مین ڈرا میچ. اور انہوں نے جیتا ہے جی بین الاقوامی ٹینس فیڈریشن فیوچرز کا اہم نتیجہ خیز میچ، اینڈ ارن آ رینکنگ پوائنٹ ان 2008، اور 2008 میں بہت نمایاں درجہ بندی بھی حاصل کی. پاکستان اسپورٹس بورڈ PSB انڈر دا منسٹری آف انٹر پروونشل کوآرڈینیشن، جو کہ وزارت بین الصوبائی رابطہ کے تحت ہے، از دا پریمیئر اتھارٹی، سب سے بڑا اختیار ہے فار پروموٹنگ اسپورٹس، کھیلوں کو فروغ دینے کا ان دا کنٹری، ملک میں. اٹ مانیٹرز، یہ نگرانی کرتا ہے دی ایکٹیویٹیز، وہ سرگرمیاں آف affiliated نیشنل اسپورٹس فیڈریشنز، یہ الحاق شدہ قومی اسپورٹس فیڈریشن کی سرگرمیوں کی بھی نگرانی کرتی ہے PSB. ایٹ پریزنٹ اس وقت 41 نیشنل اسپورٹس فیڈریشنز آر 3 ڈپارٹمنٹس. اس وقت 41 قومی کھیلوں کے فیڈریشنز ہیں جن میں 3 شعبے جات ہیں، آر affiliated، جو وابستہ ہیں ود دا بورڈ، اس بورڈ کے ساتھ یعنی PSB کے ساتھ. ایچ فیڈریشن از ریسپانسبل فار پروموشن اینڈ ڈیولپمنٹ آف اٹس ریسپیکٹو اسپورٹس. ہر ایک اسپورٹس فیڈریشن جو ہے وہ ذمہ دار ہے فروغ دینے میں، ترقی دینے میں اپنے متعلقہ کھیلوں کو. اٹ ہیز اسپورٹنگ فیسلٹیز، یہ کھیلوں کی سہولیات ہیں، ایٹ اٹس کوچنگ سینٹر ایٹ پروونشل ہیڈ کوارٹرز، جن میں کوچنگ کے مراکز ہیں جو صوبائی دارالحکومتوں میں ہیں. دیز فیسلٹیز آر یوزڈ، ان سہولتوں کا استعمال کیا جاتا ہے فار نیشنل ٹریننگ، قومی تربیتی کیمپوں میں، ٹریننگ کیمپس، قومی تربیتی کیمپوں میں، اینڈ ہولڈنگ آف ویریس نیشنل اینڈ انٹرنیشنل کمپٹیشنز، جس کے ذریعے انعقاد کیا جاتا ہے مختلف قومی اور بین الاقوامی مقابلوں کا. تو ٹرانسلیشن کے اختتام کے ساتھ ہی وائل ریڈنگ کوسچنز جو ہیں وہ ملاحظہ فرما لیجیے. پہلا سوال ہے جی وائل ریڈنگ دوران مطالعہ کا، a healthy mind is in a healthy body is a proverb. صحت مند جسم میں ایک صحت مند دماغ ایک کہاوت ہے. what does it mean؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ The proverb a healthy mind in a healthy body means، کہاوت صحت مند جسم میں ایک صحت مند دماغ کا مطلب ہے that a person needs to have both physical and mental well-being in order to be truly healthy. ایک انسان کو جسمانی اور ذہنی دونوں طرح سے تندرست ہونا چاہیے. سیکنڈ کوشچن ہے what do you understand by breathtaking moments؟ آپ حیرت انگیز لمحات سے کیا مراد لیتے ہیں؟ It has many breathtaking moments which are source of joy. اس میں بہت سے حیرت انگیز لمحات ہیں جو خوشی کا ذریعہ ہیں. مطلب breathtaking moments کا مطلب یہ ہے کہ وہ تمام لمحات جو خوشی کا باعث بنتے ہیں. تھرڈ کوشچن ہے جی how many times پاکستان win the Asian Games title؟ پاکستان نے ایشین گیمز کا اعزاز کتنی بار جیتا؟ پاکستان has won the Asian Game title 6 times. پاکستان نے ایشین گیمز کا ٹائٹل جو ہے وہ 6 مرتبہ جیتا ہے. نیکسٹ کوشچن ہے جی what is the purpose of PSB؟ پاکستان اسپورٹس بورڈ کا کیا مقصد ہے؟ پاکستان اسپورٹس بورڈ از دی پریمیئر اتھارٹی، سب سے اعلیٰ اتھارٹی ہے فار پروموٹنگ اسپورٹس، کھیلوں کو فروغ دینے کی ان دا کنٹری، ملک میں. اٹ مانیٹرز، یہ دیکھ بھال کرتی ہے دی ایکٹیویٹیز آف affiliated نیشنل اسپورٹس فیڈریشنز، جو اس کے ساتھ ملحق ہیں، متعلقہ قومی کھیلوں کی فیڈریشنز ہیں، ان کی بھی نگرانی کرتی ہے. تو وائل ریڈنگ کوشچن کے بعد اب بڑھتے ہیں گلوسری فرہنگ کی طرف. جی گلوسری فرہنگ میں ہے جی فنڈامنٹل، بنیادی، سم تھنگ اور سینٹرل، کوئی چیز جو بہت ہی مرکزی اہمیت کے حامل ہو. اڈیرنس، استقامت ہے جی. اٹیچمنٹ اور کمٹمنٹ، تعلق. شو کیسنگ ہے نمائش، ایگزیبٹ یا ڈسپلے، نمائش کرنا. کولیبوریشن تعاون ہے، کوآپریشن تعاون. فیروشیس زبردست، ایکسٹریم بہت زیادہ اچھا. ایکسٹراڈنری غیر معمولی، ویری انیوژل اور ریمارکیبل مطلب غیر معمولی. انیگوریشن افتتاح، دا بگننگ اور انٹروڈکشن آف اے سسٹم، یہ نظام کا آغاز. پریسٹیجیس پروکار. انسپائرنگ متاثر کرنا. رسپیکٹ اینڈ ایڈمیریشن تعریف. ہیونگ ہائی اسٹیٹس بلند رتبہ.
significant اہم important to be worthy of attention noteworthy قابل غور قابل توجہ consecutive مسلسل following each other continuously ایک کے بعد یک کے بعد دیگرے affiliated منسلک officially attached or connected to an organization کسی بھی تنظیم کے ساتھ منسلک ہونا. تو ویورز یہاں پر اختتام پذیر ہوتا ہے ہمارا 6 یونٹ کی فرسٹ ویڈیو جو پری ریڈنگ وائل ریڈنگ ٹرانسلیشن اور گلوسری پر مشتمل تھی. میں امید کرتا ہوں اس کے تمام پوائنٹس آپ کو سمجھ آئے ہوں گے. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز اسے لائک کر دیجئے, دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیجئے اور پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیجئے. خوش رہیں, خوشیاں بانٹیں, اپنا خیال رکھیں, اپنے بڑوں کا, اپنے اساتذہ کرام کا, اپنے والدین کا احترام کریں. اللہ حافظ و ناصر.